Principios de la conducción preventiva son। कह रहे प्रिंसिपल हैं जो ड्राइविंग एहतियाती के हैं। एहतियाती ड्राइविंग के मेन जो कानून है वो क्या है? बी जवाब है इसका विजन, नजर। आपकी नजर कहाँ तक जा रही है? एंटीसिपासियोन, पहले ही अंदाजा लगा लेना आगे कोई अगर खतरा आए तो। और तीसरी चीज है एस्पासियो, जगह, यानी अगर आपने खतरा देखा है, अगर कोई खतरा सड़क पे आता है तो नजर से आपको, नजर आपकी कितनी दूर तक जाती है आपको पहले पता चल जाएगा आगे कोई खतरा आ रहा है। फिर अंदाजा लगाना है कि किस चीज का खतरा है, कैसा खतरा है, और फिर एंड पे हमारे पास जगह कितनी है रोकने के लिए, स्पासियो, जगह। मेन जो कानून है ड्राइविंग एहतियाती के वो है नजर, अंदाजा लगाना और जगह। A partir de la señal, इशारे के बाद, de la fotografía, तस्वीर वाला, के distancia, कितना फासला, de seguridad, हिफाजत का, es obligatorio, लाजमी है, mantener, रखें, como mínimo, कम अज कम, con una motocicleta, एक मोटरसाइकिल से। कह रहा है इशारे के बाद तस्वीर वाले के कितना फासला seguridad का लाजमी है रखना, कम अज कम एक मोटरसाइकिल से। लाके इनका सूरत में के इस्ताफरे ने, अगर ये ब्रेक लगाता है, ब्रुस्कामेंटे, अचानक, परमीते, इजाजत दे, देतेनेर से रुक जाएं, सिन कोलिशनर, बगैर टकराए, कुन या उसके साथ। कह रहे इस इशारे के बाद तस्वीर वाले से कितना फासला रखना है हमने मोटरसाइकिल वाले से। इशारे के बाद भी और इशारे से पहले भी हमेशा हमने इतना फासला रखना है, अगर आगे वाला चाहे मोटरसाइकिल है या और कोई गाड़ी है ब्रेक लगाए तो हमारी गाड़ी उसके साथ टकराए बगैर रुक जाए, इतना फासला हमने रखना है। लाकिन कासो, सूरत में कि इस्ताफरे ने ब्रेक लगाए, ब्रुस्कामेंटे, अचानक, परमीते, इजाजत दे, देतेनेर से रोक लो। तरास तो मार, लेने के बाद, मेडिकामेंटो, मेडिसन, दवाई, के देबे तेनेर से इनक्वेंटा, क्या ख्याल में रखना है, आंतेस दे कंदूसीर, ड्राइविंग से पहले। कह रहा है तोमार मेडिकामेंटो, दवाई खाने के बाद क्या हमने ख्याल रखना है अगर गाड़ी चलानी है तो हमने ये ख्याल रखना है कि ये दवाई मेडिसन पुएदे अल्तेरार, मुमकिन है चेंज कर सकती है, एल इस्तादो, हालत, फिजिको, जिस्म की, और मेंटाल या दिमाग की। दवाई खाने से हो सकता है हमारा जिस्म या दिमाग की कंडीशन चेंज हो जाए, तो इसके लिए क्या करेंगे? ई और कॉन्विये ने, मुनासिब है, कंसुल्तार, राबता कर लें, सुस अफेक्टो, उसके असर के बारे में पूछ लें, कौन एलमेदी को, अपने डॉक्टर से। कह रहा मुमकिन है चेंज कर सकती है हालत जिस्म की या दिमाग की, और मुनासिब है आप राबता करें उसके असर के बारे में अपने डॉक्टर के साथ। इन उना विया, एक सड़क है, दोस कारिलेस, दो ट्रैक है, पारालेमिज्मो सेंटीडो, एक ही तरफ जाने वाले, सी त्रास रियलिसार, अगर करने के बाद अदलांतामियन तो ओवरटेकिंग, वाह असगीर अदलांतादो, और ओवरटेक करते हैं, पुएदे कॉन्टिन्यूआर सिर्कुलांदो, मुमकिन है आप चल सकते हैं, कारील इस्केरदा में। कह रहे एक सड़क है, दो ट्रैक है, एक ही तरफ जाने वाले, सड़क नजर आ रही है, दो ट्रैक ने, एक ही तरफ जाने वाले। कहते ओवरटेकिंग करने के बाद मुमकिन है आप चल सकते हैं ट्रैक इस्केरदा में। नो कमो नॉर्मा जनरल, हमने वापस दरेचा आना होता है, लेकिन अगर हमारे आगे कोई और गाड़ी है जिसको ओवरटेक करना है तो उसके लिए हम इस्केरदा में रह सकते हैं, लेकिन हमारे पीछे कोई तेज नहीं आ रहा तो कह रहे आप वापस इस्केरदा में चल सकते हैं, तो इसका आंसर है बी सोलो, सिर्फ, सी नो मोलेस्ता, अगर नहीं तंग करते, इन देबीदामेंटे, गैर जरूरी, लोस वहीकुलस, गाड़ियों को,
کہ سرکولیں جو چلتی ہیں دیتراس پیچھے مایور ویلوسیداد زیادہ سپیڈ پہ. کہہ رہا صرف اگر نہیں تنگ کرتے غیر ضروری گاڑیوں کو جو چل رہی ہیں پیچھے زیادہ سپیڈ پہ ان کو تنگ نہ کریں تو. آکے ویلوسیداد کون سی سپیڈ پوئدے سرکولار ممکن ہے چل سکتی ہے ٹوریزمو کار ریمولکے ٹرالی والی por una carretera ایک سڑک ہے کون un آرسن فٹ پاتھ 1.5 میٹر آنچو چوڑا ہے. فٹ پاتھ کا کوئی بھی تعلق نہیں ہے اب سپیڈوں سے. کافی عرصے سے فٹ پاتھ کا سپیڈ سے تعلق ختم ہو چکا ہوا ہے. کہہ رہے ہیں ریمول کے اس میں ہم نے مین چیز جو یاد رکھنی ہے وہ یہ ہے ریمول کے ٹرالی کی سپیڈ پوچھ رہا ہے. ٹرالی کی دو ہی سپیڈیں ہوتی ہیں آٹو پستہ آٹو ویا پہ 90 اور باقی ساری سڑکوں پہ 80. اس کویسچن میں کہیں بھی اس نے نہیں لکھا کہ یہ آٹو پستہ ہے یا آٹو ویا ہے. وہ کہہ رہا ہے سڑک کا فٹ پاتھ 1.5 میٹر ہے. آٹو پستہ آٹو ویا ہوتا تو ہم نے جواب دینا تھا 90 لیکن یہاں پہ آٹو پستہ آٹو ویا نہیں ہے اس کی سپیڈ ہے 80. کہ اندی کا استا سنیال کیا دکھا رہا ہے یہ اشارہ دکھا رہا ہے کہ آگے ایک چوک آ رہا ہے اس چوک میں ہماری پہل نہیں ہے. یہاں پہ کس کی پہل ہوگی دریچہ والوں کی. اس اشارے کا مطلب ہے اس چوک میں ہماری پہل نہیں ہے اور یہاں پہ دریچہ والوں کی پہل ہے. بی جواب اس کا بنے گا کہ میں آصر کو میں نزدیک ہوں انا انٹرسیکشن ایک چوک کے سن پریفرنس یا بغیر پہل والا. میں نزدیک ہوں ایک چوک کے جس میں کوئی پہل ہماری نہیں ہے. آنتے ان پاسوں پارا پیاتونس پیدل چلنے والوں کا راستہ ہے سنیالی سادو دکھایا گیا ہے کون مارکا ویال سڑک کا نشان 16 منٹے صرف کواندو آئی کے دیتے نیر سے کب روکیں گے. کہہ رہا ہے پیدل چلنے والوں کا راستہ دکھایا گیا ہے. دکھائے گئے دا کہ مطلب ہے کہ سڑک اوپر لینا لگی ہیں یا نشان لگے نے. مارکا ویال سڑک کا نشان 16 منٹے صرف کواندو آئی کے دیتے نیر سے کب رکیں گے. پیدل چلنے والوں کے راستے پہ یعنی پاسو پارا پیاتونس کے اوپر ہم نے کب رکنا ہوتا ہے تو جواب ہے اگر کوئی بندہ سڑک کراس کر رہا ہے یا اس کا ارادہ ہے سڑک کراس کرنے کا تو ہم رکیں گے. اس کا جواب بنے گا اے سیمپرے ہمیشہ کہ ان پیاتون پیدل چلنے والا استے اتراویساندولو کراس کر رہا ہے او دے موسترے یا دکھاتا ہے سو انٹینشن اپنا ارادہ آسیر لو کرنے کا. کہہ رہا ہے ہمیشہ پیدل چلنے والا کراس کر رہا ہے یا دکھاتا ہے اپنا ارادہ کرنے کا تو پھر ہم رکیں گے. ریسپیکٹو لا ویلوسیداد کہہ رہا سپیڈ کے مطابق یا سپیڈ کے حساب سے ویلوسیداد سپیڈ انورمال منٹیرے دوسیدہ نارمل سے کم. کہنا سپیڈ نارمل سے کم. اکی ویلوسیداد کون سی سپیڈ منیما کم از کم سالوو سوائے یا چھوڑ کے کاؤسا خوستفیکادا بغیر کسی وجہ تھی دے بیرا ضرور سرکولار چل سکتا ہے آٹو کا روانہ جس کا وزن 3000 کلو گرام ہے اور انہا آٹو پسٹا پہ. کہنے آٹو پسٹے تے اس کویسچن کا سب سے مین جو چیز دیکھنے والی ہے کہ وہ کون سی سڑک کا پوچھ رہا ہے اور کون سی گاڑی کا. وہ آٹو پسٹا پہ پوچھ رہا ہے. آٹو پسٹا آخری ورڈ لکھا ہوا ہے آٹو پسٹا. انہیں کہ آٹو پسٹا تے نارمل تھی کٹ کیڑی سپیڈ ہے ویلوسیداد انورمال منتیرے دوسیدہ نارمل سے کم کون سی سپیڈ ہے آٹو کا روانہ کی. تے جواب ہے آٹو کا روانہ ہوئے یا کوئی بھی ہوئے آٹو پستا آٹو ویا پر منیمم سپیڈ ہماری 60 ہے. آٹو پستا آٹو ویا پر منیمم سپیڈ ہماری 60 ہے. debido ضرور una averia خرابی کی وجہ سے
vehiculo गाड़ी obstaculiza रुकावट डाल रही है circulación ट्रैफिक में इन una autovía पे के debe hacer su conductor, उसका ड्राइवर क्या करेगा। कह रहा है खराबी की वजह से एक गाड़ी रुकावट डाल रही है ट्रैफिक में ऑटोविया पे, तो उसका ड्राइवर क्या करेगा। ਗੱਡੀ ਖਰਾਬ ਹੋ ਗਈ ਹੈ ਸੜਕ ਤੇ ਔਰ ਰੁਕਾਵਟ ਪਾਉਂਦੀ ਹੈ ਪਈ ਟ੍ਰੈਫਿਕ ਨੂੰ, ਤੇ ਕੀ ਕਰਨਾ ਚਾਹੀਦਾ ਉਹਦੇ ਡਰਾਈਵਰ ਨੂੰ, ਗੱਡੀ ਆਟੋ ਪਿਸਤੇ ਚ ਬਾਹਰ ਲੈ ਜਾਏ। ਜਿਹੜਾ ਪਹਿਲਾ ਸਾਲੀ ਦਾ ਆਉਂਦਾ ਹੈ, ਸਾਕਾਰ ਲੋ ਨਿਕਾਲ ਲੈ de la calzada सड़क से cumplimiento माने normas कानून है जो estacionamiento पार्किंग के siempre हमेशा que sea posible जो मुमकिन हो। तो कह रहा सड़क चू बाहर कढ लवे, मुकम्मल करे मन्ने कानून जेड़े पार्किंग वाले, यानी जिथे जगह इजाजत है पार्किंग की उत्थे जाके गड्डी खड़ी करे। अल अदलांतार ओवरटेक करते हैं उन तुरिज्मो एक कार को के सेपरासियन कितना फासला लातेराल साइड पे देबे रिस्पेक्टार जरूर रिस्पेक्ट करेंगे। कह रहा है ओवरटेक करते हैं एक कार को, कितना फासला साइड पे जरूर रिस्पेक्ट करेंगे, आगे वाली गाड़ी से कितना फासला हमने रखना है। उना डिस्टेंस या फासला प्रोपोर्शनल मुताबिक ला वेलोसिदाद स्पीड के ई अल्तीपो और टाइप है जो कलसादा सड़क की। कह रहा है फासला मुताबिक स्पीड और टाइप है जो सड़क की, उसके मुताबिक हमने आगे वाली गाड़ी से फासला रखना है। आई के रेविसार चेक करेंगे periódicamente पीरियड से टाइम से estado हालत de las pastillas, पास्तीजा जो गोलियां उसकी इलोस डिस्क दे फ्रेनो। कह रहा ब्रेक की जो डिस्क है और उसकी जो पास्तीजा गोलियां हैं उनको हम रेविसार चेक करेंगे कि वो ठीक है, घिस गई हैं, खर्च तो नहीं होगी, खत्म तो नहीं होगी। तो जवाब है सी, उनकी देखभाल की जाती है कि भाई खत्म तो नहीं होगी। कंदूस से चलाते हैं सु तुरिज्मो अपनी कार ऑटोपिस्ता पे dentro de poblado गांव के अंदर के कारिल कौन सा ट्रैक utilizzare इस्तेमाल करेंगे नॉर्मलmente नॉर्मल तौर पे। ਕਿਹੜੇ ਟਰੈਕ ਤੇ ਚੱਲਾਂਗੇ ਤੁਸੀਂ ਦੱਸੋ ਜੀ। ਆਟੋ ਪਿਸਤਾ ਆਟੋਵੀਆ ਪਿੰਡ ਵਿੱਚੋਂ ਲੰਘਦਾ ਪਿਆ, ਕਿਹੜੇ ਟਰੈਕ ਤੇ ਚੱਲਣਾ ਤੁਸੀਂ ਭਾਈ ਆਪਣੇ ਦੱਸੋ। ਦਰੇਚਾ ਸੀਐਮਪਰੇ ਦਰੇਚਾ, ਆਟੋ ਪਿਸਤਾ ਆਟੋਵੀਆ ਤੇ ਸੀਐਮਪਰੇ ਦਰੇਚਾ। ਅਗਰ ਤੁਹਾਨੂੰ ਕੋਈ ਵੀ ਕੁਐਸਚਨ ਆ ਜਾਏ, ਪੁੱਛੇ ਕਿੱਥੇ ਚੱਲਣਾ, ਨਹੀਂ ਸਮਝ ਆਉਂਦੀ ਪਈ ਦਰੇਚਾ ਚੱਲਾਂਗੇ। ਲੈਟ ਦਾ ਕੋਈ ਸਵਾਲ ਪੁੱਛਦਾ ਪਿਆ, ਨਹੀਂ ਸਮਝ ਆਉਂਦੀ ਪਈ ਕੋਰਤੋ ਕਰੂਸੇ, यानी अखा नूट के अगर कोई तुहानू लैटा ना पूछे, अखा नूट के नहीं पता कोरतो अलकान से करूसे। चलने का पूछे कोई नहीं समझ आती पी, यानी अखा नूट के जवाब देना, आखना है दरेचा। लेकिन भाई अकबर ने जवाब दिता दरेचा, अखा नूट के दिता ने ते लेकिन अगर पिंड दियां गलियां होंदियां, अगर पिंड दियां गलियां होंदियां ते फिर असी के जवाब देना सी दरेचा, नहीं फिर नहीं सी असी दरेचा देना, फिर ਅਸੀਂ ਕਹਿਣਾ ਸੀ ਜਿੱਥੇ ਸਾਡਾ ਦਿਲ ਕਰੇਗਾ ਅਸੀਂ ਉੱਥੇ ਚੱਲਾਂਗੇ। ਕਿਉਂ? ਕਿਉਂਕਿ ਪਿੰਡ ਵਿੱਚ ਅਗਰ ਇੱਕੋ ਪੱਲੇ ਜਾਣ ਵਾਲੇ ਇੱਕ ਤੋਂ ਜ਼ਿਆਦਾ ਟਰੈਕ ਨੇ, 2 3 ਜਾਂ 4, ਤੇ ਫਿਰ ਜਿੱਥੇ ਸਾਡਾ ਦਿਲ ਕਰੇ। ਕਿਉਂ? ਕਿਉਂਕਿ ਕਿਸੇ ਦਾ ਘਰ ਸੱਜੀ ਸਾਈਡ ਤੇ ਆਉਂਦਾ ਪਿਆ, ਉਹ ਸੱਜੀ ਸਾਈਡ ਤੇ ਚੱਲਦਾ ਪਿਆ, ਕਿਸੇ ਦਾ ਘਰ ਖੱਬੀ ਸਾਈਡ ਤੇ ਆਉਂਦਾ ਪਿਆ, ਉਹ ਖੱਬੀ ਸਾਈਡ ਤੇ ਚੱਲਦਾ ਪਿਆ, ਕਿਸੇ ਦਾ ਘਰ ਇਹ ਦੂਰ ਹੈ ਉਹ ਵਿਚਕਾਰ ਵਾਲੇ 'ਚ ਚੱਲਦਾ ਪਿਆ। ਪਿੰਡ ਵਿੱਚ ਜਿੱਥੇ ਦਿਲ ਕਰੇ ਚੱਲ ਸਕਨੇ ਆ। ਲੇਕਿਨ ਆਟੋ ਪਿਸਤਾ ਆਟੋ ਵੀ ਆ dentro de poblado ਗੁਜ਼ਰਦਾ ਪਿਆ, ਅਸੀਂ ਕਿੱਥੇ ਚੱਲਣਾ ਹੈ, एल de la derecha pudiendo मुमकिन है utilizar इस्तेमाल कर सकते हैं resto दूसरे cuando जब la circunstancia de हालात del tráfico ट्रैफिक के लो aconseja नसीहत करें, मशवरा दें। कहना ट्रैफिक के हालात मशवरा देन ते फिर ਅਸੀਂ ਦੂਸਰਿਆਂ ਤੇ ਜਾ ਸਕਨੇ, ਨਹੀਂ ਤੇ ਅਸੀਂ ਹਮੇਸ਼ਾ ਦਰੇਚਾ ਉੱਪਰ ਹੀ ਚੱਲਣਾ ਹੈ। सी ਦੇ ਵਿੱਚ ਕਹਿੰਦਾ ਪਿਆ तो सी में कह रहा है कि दूसरे सिर्फ ओवरटेक के लिए इस्तेमाल कर सकते हैं, सिर्फ ओवरटेक वास्ते नहीं। हो सकता है सज्जे ट्रैक विच रश ओवरा हुंदा पिया या खराब होया तो फिर दूसरे ट्रैक ते असीं जा सकने हैं, हालात अगर इजाजत देन ते। con el vehículo गाड़ी इन movimiento चल रही है, puede मुमकिन है el conductor ड्राइवर poner in marcha नाविगादोर, नाविगादोर में डायरेक्शन वगैरह दे सकता है जीपीएस में। कहंदा चलदी गड्डी विच मूवीमेंटो विच डायरेक्शन दे सकदे हो तुसी जीपीएस विच? जवाब है नो। क्यों?
No, ya que es incompatible con la obligatorio atención. کہہ رہا ہے نہیں یہ دھیان دے خلاف ہے، یعنی آپ کا دھیان ہے جو اٹینشن دھیان ہے وہ ضائع ہو سکتا ہے کنڈکشن ڈرائیونگ میں۔ چلتی گاڑی میں ہم نے ڈائریکشن نہیں دینی، چلنے سے پہلے ہم اس میں ڈائریکشن دیں گے۔ کہ اندیکا لا سینیال کیا دکھا رہا ہے یہ اشارہ؟ ابھی ہم اوپر پڑھ کے آئے ہیں کہ اس چوک میں دریچہ والوں کی پہل ہے۔ ان کروسے ایک چوک ہے دوندے جہاں پہ تینن پریفرنس یا پہل رکھتے ہیں لوس کے انتران جو انٹر ہو رہے ہیں پورلا دریچہ سے۔ چوک ہے جہاں پہ پہل ہے جو انٹر ہو رہے ہیں دریچہ سے۔ پویدے ممکن ہے دسلمبرار آنکھوں میں پڑ سکتی ہے لوس لارگو الکان سے لوس وہیکولس گاڑیوں کی کہ سرکولان چل رہی ہیں دلانتے آگے پورسو مزمو کاریل کہندا اسے ٹریک وچ جڑے تے تسی چل دیو پے تواڈے اگے ایک گڈی جاندی ہے بھئی او دے اگلی گڈی دے ڈرائیور دی اکھاں وچ تواڈی لائٹ پے سکدی ہے تواڈے اگے جاندی ہے بھئی سی او دے شیشیاں وچوں او دی اکھاں وچ پوے گی سی اتراویس دے لوس اسپیجو شیشے کے ذریعے ریٹروویسور پیچھے دیکھنے والا ہے جو پور لو کے دیبے اس وجہ سے دیبے ضرور کامبیار ہم چینج کریں گے اس کو لوس دے کورتو الکانسے میں، اس وجہ سے جب آگے گاڑی ہے تو پھر ہم لارگو کو چینج کر لیں گے کورتو میں۔ استا سنیال یہ اشارہ کہ اندیکا کیا دکھا رہا ہے یہ اشارہ دکھا رہا ہے کہ دریچا سائڈ سے گاڑیاں آٹو پستا آٹو ویا میں انٹر ہو سکتی ہیں لیکن پہل ہماری ہے جو ہم پہلے آٹو پستا آٹو ویا پہ چل رہے ہیں وہ رکیں گے سدیر ایل پاسو کریں گے۔ انٹرسیکشن چوک ہے کون پیریوریداد پہل ہے سوبرے اوپر انکورپوراسیون جو انٹر ہو رہے ہیں پورلا دریچا سائڈ سے جڑے انٹر ہوندے نے پہ انہاں دے اوپر ساڈی پہل ہے۔ ان کے سچویشنز کون سی سچویشن میں tienen más dificultades زیادہ مشکل ہوتی ہے پرسوناس مایورس بوڑھے لوگوں کو کہہ رہے کون سی سچویشن میں زیادہ مشکل ہوتی ہے بوڑھے لوگوں کو جہاں پہ جلدی کام کرنا پڑے جہاں پہ جلدی کام کرنا پڑے بوڑھے لوگ جلدی کام نہیں کر سکتے وہاں پہ ان کو مشکل ہوتی ہے جہاں پہ گاڑی انٹر کرنی ہو یا باہر نکالنی ہو جہاں پہ گاڑیاں تیز چل رہی ہیں ان سچویشن کمپلیخا مشکل انکورپوراسیون انٹر ہونا ہو ای سالیدہ اور باہر نکلنا ہو ویا سڑکیں دوندے جہاں پہ سرکلا چلتی ہیں گاڑیاں آلتا ویلوسیداد تیز سپیڈ پہ کہہ رہا سچویشن مشکل انٹر ہونا ہو یا باہر نکلنا ہو جہاں پہ تیز سپیڈ پہ گاڑیاں چلتی ہیں وہاں پہ بوڑھے لوگوں کو مشکل ہوتی ہے۔ کولوکار لگاتے ہیں اناسیا ایک کرسی پارانینیوس بچوں والی کرسی آسینتو سیٹ دلانتیرو آگے والی دلانتیرو آگے ان وہیکلو گاڑی کے کہنا بچے دی سیٹ اگلی سیٹ تے رکھ دیو تسی اورینتادا رخ ہے جڑا دا منہ آسیا تراس پچھلی سائڈ پہ کرتے ہیں ایکون ایئر بیگ فرنٹ والا کنیکٹادو کنیکٹ ہے اس کریکٹ تو صحیح ہے جی نہیں ایئر بیگ بند کرنا ہے اگر ایئر بیگ بند نہیں ہو سکتا اگر ایئر بیگ بند نہیں ہو سکتا تو پھر بچہ بھی آگے نہیں بیٹھ سکتا کیوں کیونکہ اگر اس صورت میں ایئر بیگ کھلے گا تو وہ بچے کو نقصان پہنچائے گا ٹوکری کو جھٹکا مارے گا پیچھے سے اس وجہ سے اگر ایئر بیگ آف ہو سکتا ہے تو پھر بچے کو کہندا ہے اس کریکٹ تو صحیح ہے نو ایل ایئر بیگ فرنٹ والا دیبے ضرور ڈسکنیکٹار سے ڈسکنیکٹ کریں گے پریویامنٹے پہلے پارا پاگار پے کرنا ہے ان پویسٹو دے پیاخے جہاں پہ ٹول ٹیکس پے کرتے ہیں دیبے پاسار ضرور گزریں گے کہہ رہا ہے پے کرنا ہے ٹول ٹیکس ضرور گزریں گے کدھر سے جہاں پہ بیردے تیر ہے فلیچا بیردے تیر ہرا پور el carril ٹریک کے ہندی کا جو دکھا رہا ہے فلیچا بیردے جہاں پہ تیر ہرا ہے گرین ہے وہاں سے ہم گزریں گے اگر کراس ہو رہا ہے تو اس کا مطلب ہے وہ بند ہے ادھر سے نہیں گزر سکتے جدھر تیر بیردے ہے اس سائڈ سے ہم گزریں گے ٹول ٹیکس پے کرنے کے لیے
एल एस्ट्रेस टेंशन, ansiedad भी टेंशन डिप्रेशन को कहते हैं, और डिप्रेशन pueden distraer बेध्यान कर सकते हैं कंडक्टर ड्राइवर को। कहता है एस्ट्रेस टेंशन, ansiedad भी टेंशन को कहते हैं, या डिप्रेशन puede distraer बेध्यान कर सकता है ड्राइवर को। जवाब है सी, हाँ। ला लूज antiniebla trasera, लाइट धुंध वाली पीछे वाली। देबेरा उतिलिसार से जरूर इस्तेमाल करेंगे, सियम्प्रे हमेशा के। कह रहे पीछे वाली धुंध वाली लाइट कब इस्तेमाल करेंगे हम? पीछे वाली लाइट तेज होती है, ये जो नजर आ रही है तस्वीर में तेज होती है पीछे वाली धुंध वाली लाइट। अगर ये नॉर्मल मौसम खराब में जलाई जाए तो आंखों में पड़ सकती है। इस वजह से ये जब मौसम बहुत ज्यादा सख्त खराब हो तो फिर जलाते हैं। इसको कहते हैं लूस आंतिनियबला त्रासेरा, लाइट धुंध वाली पीछे वाली। कहना कब जलानी है? सिरकुला चलते हैं कौन फुएरते नेवादा, सख्त बर्फबारी में चले तो फिर जलाएंगे। एस्प्रेसियोसो जरूरी है, सुस्टिट्यूर चेंज कर लें, तब्दील कर लें, लोस न्यूमाटिकोस टायर दे उन व्हीकुल एक गाड़ी के। कह रहा जरूरी है, चेंज कर लेने चाहिए टायर गाड़ी के। जी हाँ, हर 5 साल के बाद। बेशक वो ठीक हैं, खराब नहीं हुए, डिजाइन उनका ठीक है अभी, लेकिन फिर भी हम उन्हें चेंज कर लेंगे। अलमेनोस कम अज कम कादा सिंक्वानियस, हर 5 साल के बाद। आन के अगरचे टेंगा है उसका दिबूख और डिजाइन सुफिशियंट मुनासिब, बेशक डिजाइन ठीक है अभी, टायर नहीं घिसा, फिर भी हर 5 साल बाद हमने टायर चेंज कर लेना होता है। इस्ता सनियाल, ये इशारा प्रोहिबे मना कर रहा है पासों गुजरना। कह रहा है ये इशारा मना कर रहा है गुजरना। हर वो गाड़ी जिसका वजन 5.5 टन से ज्यादा है। 5.5 टन का मतलब है 5500 किलो। कह रहा है ये इशारा मना कर रहा है गुजरना todo los vehículos, जितने भी व्हील वाले हैं, कुया जिनका मासा मैक्सिमा मैक्सिमम वजन कारगा लोड के साथ सुपेरा ज्यादा है इंडिका दा दिखाया गया। कह रहे जितनी भी वहीकुलो हैं, गाड़ियां जिनका वजन ज्यादा है इससे जितना नजर आ रहा है तस्वीर में, तो उनका दाखिला मना है। इन उन पासो आ निवेल, एक फाटक पे इस्ता परमितिदो इजाजत है पासार गुजरने की, क्वांदो कब। कह रहे एक फाटक पे इजाजत है गुजरने की कब? जब बैरियल मकम्मल ऊपर चले जाएं और रुक जाएं। ला बारेरा बैरियल इस्ता कंप्लेटामेंटे कंप्लीट लेवांतादा, ऊपर चले जाएं, बैरियल कंप्लीट ऊपर चले जाएं तो हम गुजरेंगे। अगर मूव कर रहे हैं, हरकत कर देने पे, चाहे उत्ते जाते ने पे चाहे थले आते ने पे, असं नहीं गुजर सकते। रुकना है जी, जिसले ऊपर जाके रुक जाएंगे फिर असी चलना है। सी सिरकुलन अगर चलते हैं पुरविया सड़कें, उसो पब्लिक को पब्लिक इस्तेमाल वाली सड़क पे चलते हैं। सिन सुपरार बगैर ऊपर गए, वेलोसिदाद स्पीड है जड़ी। लोस वहीकुलस गाड़ियां स्पेसियालिस स्पेशल उतिलिसारन इस्तेमाल करेंगी, सनियाल इशारा लुमिनोस और रोशनी वाला क्वांदो कब। कह रहे अगर चलते हैं सड़कें पब्लिक इस्तेमाल वाली पे बगैर ऊपर गए स्पीड, गाड़ियां स्पेशल इस्तेमाल करेंगी, इशारा रोशनी वाला कब। कहना उत्ते गोल घूमने वाली स्पेशल गड्डी कहते ने एग्रीकल्चर ओबरे सफाई वालियां। कहना ऊपर जी उन्होंने लाइट होंगी है स्पेशल गोल घूमन वाली पीली, कदों इस्तेमाल करनगे? जवाब है सिरकुलेंट चलन तन तो दिया कमो नोचे, दिहाड़ होवे या रात होवे, अगर चलदियां पियां तो वो इस्तेमाल करनगियां। इन उन तुनल, एक टनल में इस्ता सिनियाल इंडिका, ये इशारा क्या दिखा रहा है? ये डायरेक्शन दिखा रहा है और फासला दिखा रहा है। ला डायरेक्शन डायरेक्शन, ई डिस्टेंस या फासला, उना सालिद है एमरजेंसी की सूरत में टनल के अंदर। अगर आपकी गाड़ी टनल के अंदर खराब हो गई है या और कोई एमरजेंसी हो गई है तो पैदल आप इस साइड से भी जा सकते हैं, दरेचा से भी, स्केरदा से भी 100 मीटर दूर से फासला है बाहर निकलने का। पुएदे एम्प्लेयार मुमकिन है लगा सकते हैं,
ان سو وہیکولو اپنی گاڑی میں لوسس اداپتاتیوس لائٹیں، اب نئی لائٹیں آ رہی ہیں جو سٹیئرنگ کا رخ موڑنے کے ساتھ ان کا رخ بھی اسی سائڈ پہ مڑ جاتا ہے۔ کہہ رہے ممکن ہے لگائیں گے گاڑی میں لائٹیں اداپتاتیوا؟ جواب ہے سی، ہاں لگا سکتے ہیں، جواب ہے سی لگا سکتے ہیں۔ فیکٹورس واریابلس، مختلف فیکٹور ہیں، مختلف وجہ ہیں، کومولا کانتیداد مقدار اور کالیداد کوالٹی سوینیو نیند کی، ایل کنسومو استعمال میڈیکامنٹوس دوائی کا، سیدانتس اولومونوتونو ان لا کنڈکشن یا بور ہونا ڈرائیونگ میں، افیکٹ کرتی ہیں ایگوال تودو لوس کنڈکٹورس سارے لوگوں پہ۔ اس میں مین جو ورڈ امپورٹنٹ ہے وہ ہے ایگوال۔ کہہ رہے ہیں میڈیسن کا اثر ایگوال ہوتا ہے ہر بندے پہ، تو جواب ہے نو، نو المزمو، مزمو نہیں ہوتا، فیکٹور وجہ پویدے افیکٹار افیکٹ کر سکتی ہے، مانیرا طریقہ ڈسٹنٹا مختلف ادوس پرسونس دو لوگوں پہ، دو لوگوں پہ بلکہ کئی لوگوں پہ، ہر بندے پہ دوائی کا اثر، نیند کا اثر، نشے کا اثر ڈیفرنٹ ہوتا ہے، مختلف ہوتا ہے، کسی بھی بندے پہ ایک اثر نہیں ہوتا۔ ایل لونس a las 9 de la mañana، کہنا لونس کو 9 بجے صبح۔ تصویر میں اوپر اشارہ لگا ہوا ہے پارکنگ کرنا منع ہے، نیچے ٹائم لکھا ہوا ہے کس وقت پارکنگ کرنا منع ہے، صبح 8 سے لے کے دوپہر 2 بجے تک۔ اس نے ٹائم لکھا ہے کویسچن میں صبح 9 بجے تے 8 بجے تھی شروع ہو جاتا ہے، ٹائم نہیں کر سکتے۔ کہندا لونس نو 9 بجے منیانا پارتر دے لوگار ایک جگہ پہ دوندے سے انکوینٹرا سیٹوادا جہاں پہ لگا ہوا ہے استا سنیال یہ اشارہ استا پروہیبیدو سے پویدے پرار، بی جواب بنے گا سے پویدے پرار، ممکن ہے پرار کر سکتے ہیں، پیرو لیکن نو استاسیونار، لیکن پارکنگ نہیں کر سکتے۔ ایک لائن لگی ہوئی ہے اشارے میں، ایک چیز منع ہے، مطلب صرف پارکنگ کرنا منع ہے، پرار ہم کر سکتے ہیں۔ ہر وہ جگہ جہاں پہ پارکنگ منع ہے، گیراج کے آگے پارکنگ منع ہے، پرار ہم کر سکتے ہیں۔ پیسے پے کرنے والی پارکنگ پہ پارکنگ بغیر پیسوں کے منع ہے، لیکن پرار ہم کر سکتے ہیں۔ یعنی آسان لفظوں میں ہم کہہ سکتے ہیں ہر وہ جگہ جہاں پہ پارکنگ کرنا منع ہے ہم پرار کر سکتے ہیں۔ تیندران پریوریداد پہل رکھتے ہیں پاسو گزرنے کی، سوبرے لوس وہیکولوس گاڑیوں کے اوپر، پیاتونس کہتے ہیں پیاتونس کی پہل ہے گاڑیوں کے مقابلے میں، کب؟ جب پیاتون بس سے اتر رہے ہوں یا بس پہ چڑھ رہے ہوں۔ بی جواب ہے باخن اترتے ہیں ان آتوبوس سے، ان una parada señalizada، پرادا دکھایا گیا ہے، ای استان ہیں انترے درمیان بس کے، ای زونا جگہ پیاتون پیدل چلنے والوں کی، ماس پروکسیمو کہنا پیدل چلنے والے بس کی اترے نے اور نزدیک کوئی پاسو پیاتونس ہے ادھر جاندے نے پہ یا پاسو دے پیاتونس تو بس ہل جاندے نے پہ تے پیاتونس دی پہل ہے، اسی رک کے انہاں نوں راہ دواں گے۔